ताला बयान करती हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़ात के लिए कभी भी किसी से बदला नहीं लेते। सही मुस्लिम किताबुल फ़ज़ाइल किताब नंबर 43 हदीस नंबर 2328। मा ज़रबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शैअन क़त्तु, कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी को नहीं मारा, न किसी औरत को मारा और न किसी नौकर को मारा। यानी आपने अपनी किसी बीवी को भी नहीं मारा और किसी नौकर को भी नहीं मारा, लेकिन जहां अल्लाह का कानून तोड़ा जाता तो आप उससे सख्ती से निमटते। आइए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के माफ करने का एक अंदाज, एक वाकया और आपको मैं बतलाता हूं, आपके सामने जिक्र करता हूं। सही बुखारी किताबुल अदब किताब नंबर 78 बाब नंबर 68 बाब तबस्सुम व ज़हिक हदीस नंबर 6088। एक वाकया है, अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक चादर थी, सख्त किस्म की चादर थी, आप पहने हुए थे। इतने में एक देहाती आया, चादर जो आपके गर्दन पे लटकी हुई थी, चादर समेत इतनी सख्ती से खींचा कि चादर के निशानात आपके गर्दन पर आ गए। जब जतन शदीदा, बहुत सख्ती से खींचा, चादर को उसने तान दी। फिर उसके बाद वो देहाती कहने लगा, मुरली, ए नबी हुक्म दीजिए आप, जो आपके पास माल है कि मुझे दिया जाए। गौर कीजिए, एक चादर आपके ऊपर पड़ी हो और कोई आदमी चादर समेत आपके गर्दन को सख्ती के साथ दबाए तो क्या आप उसको छोड़ देंगे? और वो आदमी ने सख्ती के साथ हुक्म दिया कि आप हुक्म दीजिए मेरे लिए कि जो माल आपके पास रखा हुआ मुझे दिया जाए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक नजर देखी उसकी तरफ और मुस्कुराने लगे। क्या अंदाज था! चादर से गर्दन को लिपटा गया, तकलीफ पहुंचाई गई। अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि गर्दन पे निशानात नजर आए चादर के, लेकिन नबी ने देखा और मुस्कुराकर छोड़ दिया और हुक्म दिया कि इस आदमी को माल में से दे दिया जाए। एक अंदाज ये भी था नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। आइए मैं आपको एक वाकया और सुनाता हूं। गज़वा उहुद का वाकया है। सही मुस्लिम किताबुल जिहाद किताब नंबर 32 बाब नंबर 37 बाब गज़वत उहुद हदीस नंबर 1792। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दांत तोड़ दिए गए हैं, दांत टूट गए आपके, लहूलहान हो गए आप, दांत टूट गए, लहूलहान हो गए, सामने वालों ने आपको तकलीफ दी, उसके बाद भी आप क्या करते हैं? क्या कर रहे हैं? गौर कीजिए। अगर हमें कोई तकलीफ दे तो हम क्या करते हैं? रब्बिग़फिर लिक़ौमी फ़इन्नहुम ला यालमून, ऐ मेरे रब मेरी इस कौम को माफ फरमा क्योंकि ये लोग नहीं जानते। एक वाकया और मैं आपको सुनाता हूं, काफी अहम वाकया है, वो इबरत का मकाम है। जो लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तनकीद करते हैं, जो लोग नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दहशतगर्द कहते हैं या दहशतगर्दों का इमाम मानते हैं, उन्हें समझना चाहिए, उन्हें गौर करना चाहिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी तो हमेशा ऐसी गुजरी है कि अगर किसी ने उसको तकलीफ दी तो कभी अपनी जात के लिए उन्होंने बदला नहीं लिया। आइए ताइफ का वाकया सुना दूं आपको। जब मक्का वालों ने आपकी बात नहीं मानी, तौहीद की तरफ नहीं आए, चंद लोग ही आए थे, तो आप दावत व तबलीग के सिलसिले में ताइफ चले गए। ये वाकया है सही मुस्लिम में किताबुल जिहाद किताब नंबर 32 बाब नंबर 39 हदीस नंबर 1795। ताइफ गए, ताइफ वालों ने आपकी बात नहीं मानी। ठीक है भाई, हम आपके पास आए, आप हमारी बात नहीं मानने, कोई हरज की बात नहीं, हमें जाने दीजिए। आपकी बात नहीं मानी, इतने ही पर बस नहीं किया बल्कि आपके पीछे गुंडों को लगा दिया। उस गुंडों ने क्या काम किया? आप पर पत्थर बरसाए। इस जुमले पर गौर कीजिए कि जो लोग दावत व तबलीग का काम करते हैं, लोग उसे बेवकूफ कहेंगे, लोग उसे मारेंगे, लोग उसे लहूलुहान करेंगे, लोग उसे तकलीफ देंगे। तो जो लोग तकलीफों को बर्दाश्त करते हैं वो पैगंबराना काम कर रहे हैं, क्योंकि अल्लाह ताला हर एक से पैगंबरों वाला काम नहीं लेता है। पैगंबर लोग दुनिया के सबसे नेक लोग होते हैं और तमाम लोगों की तकलीफ बर्दाश्त करने वाले होते हैं। पैगंबर लोग ही ऐसे हैं जिसको अल्लाह ताला बहुत ज्यादा आजमाता है, लेकिन इस आजमाइश के बदले जन्नत में भी उनका ऊंचा मकाम रखा है। ताइफ वालों ने जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को परेशान किया, मारा, जिसमें से खून निकलने लगा, आप लहूलहान हो गए। आए, वहां से निकलकर एक जगह कर्न साल अब कहा जाता, वहां बैठे। पहाड़ का फरिश्ता आपके पास आया और कहने लगा, अल्लाह ताला ने वो तमाम चीजें देख ली है और अल्लाह ने मुझे भेजा है। अगर आप चाहते हैं, इनशेता अतवक्त अलैहिमुल अखशबैन, कि अगर आप चाहते हैं तो मैं इन लोगों को दो पहाड़ों के बीच में रखूं और पीस दूं। अगर हमें कोई मारता, कोई परेशान करता, कोई लहूलहान करता तो हम क्या जवाब देते? वो तो नबी का अंदाज था, वो नबी रहमत थे।
ہر ایک کے لیے رحمت بن کر آئے، ہمارے اندر وہ صفت کیوں نہیں پائی جا رہی؟ کیوں نہیں دوسروں کو معاف کرتے ہیں؟ معمولی باتوں پر لوگوں کی جان کے در پہ ہیں، گنڈوں سے مروا دیتے ہیں، قتل کرا دیتے ہیں، خلاف کیس دائر کر دیتے ہیں۔ دیکھیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز اور جواب، بل ارجو ان یخرج اللہ تعالی من اصلابہم من یعبد اللہ وحدہ لا یشرک بہ شیئا۔ مجھے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی نسل میں سے نکالے گا جو لوگ ایک اللہ کو ماننے والے ہوں گے اور اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں گے۔ گالیاں کھائی، مار کھائے، جسم کو لہو لہان کیا اور دعائیں دے رہے ہیں۔ غور کیجئے، مار کھانے کے بعد دعائیں دینے والا نبی کو لوگ دہشت گرد کہتے ہیں، اور جو لوگ دوسروں کو مار رہے ہیں، دوسروں کو پریشان کر رہے ہیں، انسانوں کو قتل کرنے والے، بچوں کو قتل کرنے والے، بوڑھوں کو قتل کرنے والے، عورتوں کی عزت سے کھیلنے والے، ان کی عزت و آبرو کو لوٹنے والے، پیٹ کو چاک کر کے بچوں کو نیزے پر اچھالنے والے دہشت گرد نہیں ہے؟ کیا انصاف کا پیمانہ یہی ہے؟ افسوس، نبی کی رحمت ہم اور آپ نہیں سمجھ رہے ہیں، ان کے معاف کرنے کے انداز کو ہم اور آپ نہیں سمجھ پا رہے ہیں۔ حافظ جالندھری نے کہا تھا، دعا مانگی الہی قوم کو چشم بصیرت دے، الہی رحم کر ان پر انہیں نور ہدایت دے، جہالت ہی نے رکھا ہے صداقت کے خلاف ان کو، بیچارے بے خبر انجان ہے کر دے معاف ان کو، فراخ ہمتوں کو روشنی دے ان کے سینوں کو، کنارے پر لگا دے ڈوبنے والے سفینوں کو، الہی فضل کر کوہ سارے طائف کے مکینوں پر، الہی پھول برسا پتھر والی زمینوں پر۔ پتھر کھائے، دعائیں دی، نبی کا انداز تھا۔ آئیے میں آپ کو نبی کا ایک انداز اور بھی سناتا چلوں، وہ انبیاؤں کا انداز ہوتا ہے۔ یوسف علیہ السلام کو آپ اچھی طریقے سے جانتے ہیں، ان کے بھائیوں نے ان کے خلاف کیا سازشیں کی تھی، بھائیوں نے کنویں میں ڈالا، پریشان کیا۔ آج کل اگر ہمارا بھائی ہمارے خلاف کچھ کرے تو ہم اسے سیدھا قتل کروا دیتے، بہن کچھ کرے قتل کروا دیتے، معاف کرنے کا جذبہ ہے ہی نہیں۔ ہمارے درمیان بھائیوں سے جو تعلقات خراب ہیں بہت زیادہ ہے، رشتہ داروں کے ساتھ ہمارے تعلقات بہت بگڑے ہوئے ہیں۔ یوسف علیہ السلام نے ان تمام بھائیوں کو معاف کیا، جملے پر غور کیجئے، اور پھر وہی انداز نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپناتے ہیں۔ سورہ یوسف آپ اچھی طریقے سے جانتے ہیں، سورہ یوسف سورہ نمبر 12 آیت نمبر 92، لا تثریب علیکم اليوم، آج کے دن کچھ بھی سرزنش نہیں ہے، تمام بھائی موجود ہیں، چاہتے تو تمام بھائیوں کو وہ قتل کروا سکتے تھے، ان کے پاس 10 بھائی تھے، 10 بھائیوں کو قتل کروا سکتے تھے، میرے ان بھائیوں نے میرے خلاف سازش کی تو میں ان کو مروا دوں، ہم اور آپ کرتے ہیں نا ایسا، لیکن انہوں نے معاف کر دیا۔ تو یہ معاف کرنا نبوی انداز ہوتا ہے، نبی لوگوں کا کام ہے۔ ہم اور آپ کیا کرتے ہیں، ابے تو نے معاف کر دیا تو گھٹیا آدمی، ہار مان گیا۔ جی نہیں، آپ کے اخلاق بلند ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کے بدلے آپ کو بہت زیادہ دینے والا ہے، جو میں حدیث آپ کو بیان کروں گا ابھی آگے چل کے۔ تو بات چل رہی تھی کہ یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائیوں کو معاف کر دیا اور کہا آج کے دن کچھ بھی سرزنش نہیں ہے، اللہ تعالیٰ تم کو معاف فرمائے گا، وہ رحم کرنے والا ہے۔ آئیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے معاف کرنے کا انداز ایک اور بتاؤں، ایک واقعہ اور یاد دلاؤں جو سب سے اہم ہے۔ فتح مکہ کا موقع ہے، سن 8 ہجری میں، تمام لوگ موجود ہیں، ان دشمنان اسلام موجود ہیں جنہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دی تھی۔ حبار بن اسود بھی موجود ہے جس نے آپ کی بیٹی پر نیزہ چلایا تھا اور اونٹنی سے گرا دیا تھا۔ وحشی بن حرب موجود ہیں جس نے آپ کے چچا کو قتل کیا تھا، اور وہ عورت بھی موجود ہے ہند بن عتبہ جس نے آپ کے چچا کا کلیجہ نکال کر چبایا تھا۔ غرض کے تمام لوگ موجود ہیں۔ تمام لوگوں سے نبی نے کہا بھلا یہ بتلاؤ میں تمہارے ساتھ کیا کرنے والا ہوں؟ میں پوچھنا چاہتا ہوں کیا دنیا کا کوئی کمانڈر ایسا ہے جو سامنے والے پر قبضہ کر لے اور پھر اسے معاف کر دے؟ یہ صرف نبی کا انداز تھا۔ کہا آپ تو نیک ہیں، نیک بھائی کے بیٹے ہیں، ہم آپ سے یہی امید کرتے ہیں کہ آپ معاف کریں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام لوگوں کو معاف کر دیا۔ دنیا کا کوئی کمانڈر ایسا نہیں ہے جو سب پر قبضہ کر لے پھر اس کے بعد معاف کر دے۔ وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز تھا، تو دنیا کے لیے رحمت بن کر آئے۔ آپ نے کبھی بھی اپنی ذات کے لیے بدلہ نہیں لیا، ظالم سے لیا ظلم کا بدلہ نہ کسی وقت، مارا بھی تو اخلاق کی تلوار سے مارا۔ ہم اور آپ اگر کسی کو معاف کرتے ہیں تو یاد رکھیے معاف کرنے سے اللہ تعالی ہماری عزت میں اضافہ کرتا ہے۔ بڑا فائدہ ہے معاف کرنے کا، کافی دل گردے کی بات تو ہوتی ہے لیکن معاف کرنا سب سے اہم ہے۔ صحیح مسلم کتاب البر والصلہ کتاب نمبر 45 باب نمبر 19 باب استحباب العفو والتواضع حدیث نمبر 2588
मा नक़सत सदक़तुन मिन मालिन, कि सदका करने से माल कम नहीं होगा। वमा ज़ादल्लाहु अब्दन बिअफ़्विन इल्ला इज़्ज़न, और अल्लाह ताला उस आदमी को जो माफ कर देता है उसकी इज्जत में इजाफा करता है। वमा तवाज़ा अहदुन लिल्लाह इल्ला रफ़अहुल्लाह, जो अल्लाह के लिए तवाज़ो इख्तियार करता है, अपनी खाकसारी दिखाता, कहता मैं क्या हूं, कुछ भी नहीं हूं, ये तो अल्लाह का करम है, तो अल्लाह ताला उनकी दर्जात को बुलंद करता है, लोगों के दरमियान उसकी इज्जत को बढ़ाता है। तो याद रखिए, अगर आप माफ करते हैं तो अल्लाह ताला आपको इज्जत देता है। वो जुमले को भूल जाइए कि माफ करने से लोग बोलेंगे कि अरे वो हार मान गया, बिल्कुल नहीं, अल्लाह ताला के नजदीक आपका मकाम व मर्तबा बहुत ज्यादा है। यह था माफ करने का नबवी अंदाज। हमें यह दर्श मिलता है कि हम भी लोगों को माफ करें। यहां तक नबी ने कहा कि तुम अपने नौकरों को 70 मरतबा माफ करो, क्यों नहीं माफ करते हो? माफ करो, अल्लाह ताला माफ करने वाला है। अगर हुदूद भी कायम करने वाली बात आ जाए तो कानून के दायरे से पहले पहले ही माफ कर दो तो बेहतर है। अगर कानून के दायरे में आ गए तो वो लोग पकड़ लिए जाएंगे। इसलिए लोगों को माफ किया जाए, करीबी रिश्तेदारों को माफ किया जाए, भाइयों को माफ किया जाए, जिसने जुल्म किया उसको माफ किया जाए, अल्लाह ताला इज्जत देगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम लोगों के अंदर ये सिफत पैदा कर दे। आमीन। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला नबियिना मुहम्मद व आलिहि व सहबिहि अजमाइन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।